बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। क्लास नंबर हमारी 57 है माशाल्लाह, और पारा नंबर आज हमारा 5 है। आज हमारी 5वें पारे की लास्ट क्लास होगी इंशाल्लाह। ये आयत नंबर 135 से 147 तक हम आज कवर कर लेंगे। आज मुकम्मल हो जाएगा इंशाल्लाह हमारा ये पारा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, कुनू हो जाओ कव्वामीना, कायम रहने वाले, बिल इंसाफ पर, शुहदा लिल्लाहि, गवाही देने वाले अल्लाह के लिए, वलौ, और अगर अला अनफुसिकुम, खिलाफ हो तुम्हारे अपने, अविल वालिदैनी, या वालिदैन के, वल अक़रबीना, और क़राबतदारों के। यहाँ पर अल्लाह ताला ईमान वालों से मुखातिब हो रहे हैं और हम भी ईमान वाले हैं बेशक। तो हमसे क्या कहा जा रहा है कि इंसाफ पर कायम रहो। अब देखें यहाँ पर कोई कोर्ट की बात नहीं चल रही। यहाँ पर क्या कह रहे हैं, अपने नफ्सों के खिलाफ हो चाहे वो गवाही, वो इंसाफ पर रहना, चाहे वालिदैन के खिलाफ हो या क़राबतदारों के खिलाफ हो। यानी यहाँ पर घरेलू मामले, जो खानदानी झगड़े या कारोबारी झगड़ों की ही बातचीत हो रही है कि किसके ऊपर इंसाफ काम लेना है, जिसमें खानदानी झगड़े भी शामिल हैं और कारोबारी झगड़े भी शामिल हैं। और इंसाफ से मुराद यानी पूरा पूरा हक अदा कर देना है। और किसके लिए ये काम करना है, ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए काम करना है। खालिस नियत अल्लाह के लिए रखनी, कोई ना तो शोहरत ना दिखावे, किसी के लिए ये काम नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए करना है। अब चाहे वो गवाही या वो इंसाफ पर रहना अपने ही नफ्स के खिलाफ क्यों ना हो, या वालिदैन के खिलाफ क्यों ना हो, या रिश्तेदारों के खिलाफ क्यों ना हो। अच्छा, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जैसा कि कहा जाता है कि वालिदैन की इताअत करनी है हमने, और बेशक करनी है, लेकिन यहाँ पर क्या कह रहे हैं अल्लाह ताला कि वालिदैन के भी खिलाफ आप खड़े होंगे जब इंसाफ की बात आएगी। फिर वही आ जाएगी, हुस्न सलूकी के साथ, अच्छे अखलाक के साथ आप लोगों ने, यानी हमने फिर ये काम करना है कि जैसे घरेलू झगड़े होते हैं, घरेलू झगड़े क्या होते हैं, सास बहू के झगड़े होते हैं कि अगर हमें पता है कि हमारी माँ हमारी भाभी के साथ गलत सलूक कर रही है, फिर वो हमसे कन्फेशन चाह रही है, हमसे शेयर कर रही है, क्योंकि माँ बेटियों से, बेटी माँ से शेयर कर रही होती हैं, डिस्कस कर रही होती हैं। तो मालूम भी हो कि अगर वो जुल्म उन्होंने वाक़ई किया है, तो ये नहीं हो कि हम ये सोचे नहीं हमारी माँ है, हम कैसे इनको कहें कि आपने ये काम, ये हरकत गलत करके आई हैं, आपने ये बहुत गलत काम किया है। तो हम ऐसा कुछ नहीं कहेंगे क्योंकि ये तो बड़ी हैं, ये तो माँ है, नहीं। यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि अल्लाह के खातिर इंसाफ पर रहना है। ये नहीं सोचना है कि ये वालिदैन हैं तो इनकी छूट हो जाएगी, ये भी इंसान हैं, बहरहाल इनसे भी गलतियाँ हो सकती हैं। तो जिस तरह से ताल्लुक है, तो उस ताल्लुक के बिना पर बिल्कुल इंसल्ट नहीं करते हुए, सिर्फ हुस्न सलूकी के साथ, अच्छे अखलाक के साथ उनको उनकी गलती बताई जाए, इंसाफ पर ही रहा जाए। अब चाहे वो भाभी के ही साथ देना क्यों ना हो या अपने वालिदैन के खिलाफ ही क्यों ना हो। अब इसमें रिश्तेदार भी आ जाते हैं। रिश्तेदार में जैसे वालिदैन ही हैं, फिर बहन भाई, बच्चे, फिर चाचा, मामू, खालू, तो इनमें भी यही है, झगड़े हो रहे हैं खानदानी, और आपको पता चल रहा है कि कौन इंसाफ के ऊपर है, कौन हक पे है, कौन नहीं है, तो किसका साथ देना है। हक बयानी करने में पीछे नहीं हटना है, ठीक है। जैसे कि हमने पीछे आयत में हम पढ़ते भी आए हैं कि अच्छी बात कहनी है, सीधी बात कहनी है, दुरुस्त बात कहनी है। तो इसका मतलब क्या था? इसका मतलब यही था कि हक बात कहते हुए कतराना नहीं है। हालाँकि माहौल हमारे तरफ का यही बन चुका है आजकल का कि हम हक बात कहते हुए ऑकवर्ड फ़ील कर रहे हैं, और गलत बात कहते हुए हमें, गलत बात पे चुप रहने में हमें खैर महसूस हो रही है। हालाँकि कहा क्या गया है हमें कि जब बात करो तो बिल्कुल सीधी सच्ची बात करो, जब बात आए तो सीधी दुरुस्त बात करो। अच्छा, एक बार मेरी किसी से डिस्कशन हो रही थी गीबत के हवाले से, तो हम ऑब्वियस ज्यादातर यही करते हैं कि जैसे बातचीत हो रही है, किसी मजलिस में हम बैठे हैं और हमारे बड़े भी बैठे हैं,
अब वहाँ पर ग़िबत शुरू हो गई है किसी इंसान की, और हम फिर खामोशी से सुन रहे होते हैं, क्या सोच के कि अगर यहाँ पर हम ये कहेंगे कि ग़िबत करना हराम है और मैं ग़िबत नहीं सुनती हूँ, तो ये सिचुएशन बड़ी ऑकवर्ड सी फ़ील होगी। उनको ऐसा लगेगा कि जैसे मैं अपने आप को बड़ी पाकीज़ा साबित करने की कोशिश कर रही हूँ और उनको बद साबित करने की कोशिश कर रही हूँ। हालाँकि अल्लाह ताला क्या-क्या कह रहे हैं कि क़व्वामीना बिल क़िस्त, इंसाफ पर कायम रहना है और हक़ बात कहते हुए नहीं झुँझलाना है, नहीं ऑकवर्ड फ़ील करना है। तो अगर देखा जाए तो हमारे यहाँ का अब रिवाज क्या बन गया है कि ग़िबत के लिए रिमाइंडर देना ऑकवर्ड सिचुएशन हो गई है, और ग़िबत वाली मजलिस में बैठना हक़ और मसलहत के तहत वाली सिचुएशन हो गई है। हालाँकि होना क्या चाहिए कि जब हम मुसलमान हैं और हम जब अल्लाह ताला हमसे कह रहे हैं कि इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल होना है, आधा-अधूरा दाखिल नहीं होना है, कि पिक एंड चूज़ नहीं करना है कि नमाज़ पढ़ ली, रोज़ा रख लिया, दैट्स इट। अब हमने दूसरों को बाहर कुछ नहीं कहना है। जबकि क्या कहा जा रहा है कि हमने पूरे के पूरे दाखिल होना है, कि अगर किसी मजलिस में कोई गलत बयानी की जा रही है, गलत बयानी हो रही है, तो इसका मतलब ये है कि मेरे ऊपर अब फ़र्ज़ हो चुका है और मुझे मालूम है वो कि गलत काम हो रहा है, मुझे समझ आ रहा है, रिमाइंडर अंदर से मिल रहा है, तमीज़ झंझोड़ रहा है कि यार ये तो बड़ी गलत काम हो रहा है, सारे नेकी तुम्हारे अभी माइनस होते जा रहे हैं, जितनी सुनती जा रही हो उतनी माइनस होती जा रही हैं नेकियाँ। इतनी मेहनत से रात में उठे थे, फ़जर पढ़ी थी, तहज्जुद पढ़ी थी, कहाँ सब माइनस, तहज्जुद का नमाज़ कटा, फ़जर की नमाज़ का सवाब कटा, सब नमाज़ के सवाब कट रहे हैं, नेकियों के काम कट रहे हैं, सिर्फ़ उस मजलिस में खामोशी से बैठने की वजह से। तो उसमें क्या होना चाहिए कि अच्छे अखलाक के साथ या उनको रिमाइंडर देना चाहिए, और अगर इतनी हिम्मत नहीं बैठ रही है, तो वहाँ से उठ जाना चाहिए। अब वो चाहे उठना आपका अच्छा, वो उठना भी ऑकवर्ड लगता है, लेकिन हम कहते हैं कि नहीं, मसलहत के तहत हम जो है खामोश रहेंगे, वो हमारे सामने वाले बड़े हैं ना। हालाँकि अगर इंसान इरादा करता है किसी भी उसूल पर चलने का, तो उसे उस उसूल को बताने के लिए ढिंढोरा नहीं पीटना पड़ता है, कि भई मैं अब सच बोलती हूँ, मैं अब सच बोलती हूँ। उसे ये कहना नहीं पड़ता है, उसके अपने किरदार के ज़रिए दूसरों पर अया हो जाता है कि ये अब जो है झूठ नहीं बोलेगा, ये अब सच्चा इंसान हो गया है। ये उसके किरदार के ज़रिए ही लोगों को पता चल जाता है, अल्लाह ताला ये चीज़ लोगों में मशहूर कर देते हैं। तो ऐसे ही अगर हमारा किरदार इस बात पे साबित कर दे, जैसे अगर हम सच्चेपन में मशहूर हैं या अपने अच्छे-अच्छे कामों की वज़ह से मशहूर हैं, तो हमारा किरदार अगर ग़िबत के बिना पर भी मशहूर हो जाए कि भाई इन साहिब के पास अगर हम बैठते हैं, तो ये ग़िबत को फ़ौरन से मना कर देती हैं या उँगलियाँ डाल लेती हैं कानों पे, या ये वहाँ से बिना बताए बस फटाक से उठ जाती हैं, कहती नहीं, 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 मैंने ये वाली बातें नहीं करनी है, मुझे अपनी नेकियों की हिफ़ाज़त करनी है। तो ये करती हैं अमल, तो वो मशहूर हो जाता है। फिर इंसान उस इंसान के सामने आके जो ग़िबत से परहेज़ करता है, उसके सामने फिर किसी भी थर्ड पर्सन की बुराई नहीं करता है, ना डिस्कस करता है। उसे मालूम होता है कि मैंने अगर करी, तो इसने सबके सामने बता देना है कि भाई ये तो ग़िबत हो रही है, बिला फ़ुज़ूल में मेरी ही इंसल्ट हो जाएगी, ठीक है? तो किसी भी उसूल को कायम करने के लिए हमने वजह मशहूरी नहीं करनी है, वो हमारे किरदार के साथ खुद ही मशहूर हो जाती है। तो इसका मतलब ये है कि हमारे अंदर ही कमी होती है, कि जिसकी वजह से लोग हमसे अपनी गलत बातें या तीसरे इंसान की बातें डिस्कस कर रहे होते हैं। इसका मतलब है कि हमने अपने इन सभी किरदार पे और ज़्यादा वर्क करना है। इन यकुन गनियन औ फ़कीरन फ़ल्लाहु औला बिहिमा, अगर वो होंगे गनी या फ़कीर, तो अल्लाह ज़्यादा खैर-ख्वाह है उन दोनों का। यानी अब आपने ये नहीं सोचना है जब गवाही देनी है कि ये तो बेचारा है या ये तो अमीर है, ये स्टेटस देख के गवाही को नहीं चेंज करना है, कि किसी का आप स्टेटस ऊँचा देखें तो गवाही चेंज कर दो, किसी का स्टेटस नीचा देखें तो तरस के बिना पे गवाही चेंज कर दो। नहीं, अल्लाह तो उनको पैदा करने वाला है, अल्लाह तो खैर-ख़्वाह है, अल्लाह तो ख़ालिक है, अल्लाह तो वो है जो उनको रिज़्क देता है, उनकी टेक केयर करता है दुनिया के अंदर। तो अल्लाह ने अगर तुम्हें ये हुक्म दिया है कि तुम इंसाफ पर रहो और उनके स्टेटस को नहीं देखो, तो अल्लाह दुश्मन नहीं है नाउज़ुबिल्लाह उस इंसान का। अगर तुम ये सोच रहे हो कि मेरे ये काम करने से इंसान को नुकसान हो जाएगा, तो ये सोचो साफ़ बात कि ये हुक्म अल्लाह का है। अल्लाह जो है मेरी ज़िंदगी में फर्स्ट और टॉप प्रायोरिटी होना चाहिए। फला तत्तबिउल हवा अन तअदिलू, तो ना तुम पैरवी करो ख्वाहिशात की, कि ना तुम अदल करो। तो ये बात भी ज़हन में रखो कि जिसे तुम समझते हो कि वो इंसान तुम्हारा महबूब है या दिल माइल है, तो अब तुम क्या करो, उसकी इंसाफ नहीं करो,
को, तुम जाकर के गवाही नहीं दो या उसके मसले में नहीं पढ़ो। जैसे कि होता है आम तौर पर, क्या होता है जब घरेलू लड़ाइयाँ होती हैं, अब जिस भाई के साथ या जिस बहू के साथ हो रही होती है, और सामने सबको दिख रहा होता है कि यहाँ पे नाइंसाफी वाला मामला हो रहा है, तो साथ वाले जो बहन भाई या भाभियां होती हैं वो सब खामोश रहती हैं, कहती हैं हम क्यों पड़े हैं इसके बीच में। तो वो क्या कर रही हैं उस वक्त पे, वो लोग जो गवाह सब बैठे हुए हैं उनके सामने जो जुल्म हो रहा है, तो वो भी क्या कर रहे हैं, देखने के बिना पर, खामोशी के बिना पर जुल्म में शामिल हो रहे हैं, वो भी जालिम ही काउंट हो रहे हैं खाली खामोशी के बिना पर। हालांकि वो अगर सब खड़े हों, साथ दें, तो उनकी जो भी इंसान जुल्म कर रहा है वो बाज आ जाए, लेकिन क्या कर रहे हैं, ऑकवर्ड लगेगा अगर हम टोकेंगे तो, क्योंकि हक बात है, हक बात बयान करेंगे, हमें ऑकवर्ड लगेगा, जो माइंड सेट सेट हो गया है। इसके बिना पर फिर क्या कर रहे हैं वो लोग, फिर ख्वाहिशात की पैरवी हो रही है। वह इन तलवू, और अगर तुम मोड़ दोगे जबान, यानी बात को कुछ और बदल के कहोगे, मोड़ कर बात करोगे, औ या तो रिजू, तुम एराज करोगे, तुम ये कहोगे नहीं मैं जा ही नहीं रही गवाही देने के लिए, या मैं कुछ इसमें का हक बयानी वाला मामला कर ही नहीं रही, छुप रही। फ़इन्नल्लाह, तो बेशक अल्लाह कान है, बिमा तामलून खबीरा, उसके जो तुम अमल करते हो खूब खबर रखने वाला। तुम अगर खामोश हो भी जाते हो तो ये बिल्कुल नहीं समझो कि उस इंसान को नहीं मालूम कि तुम इंसाफ करना चाह रहे थे, नहीं करना चाह रहे थे उसके लिए, लेकिन अल्लाह जानता है कि अगर तुम बात को कुछ और से कुछ और करके दे रहे हो, या फिर छुप रहे हो, सामने नहीं आ रहे हो, बेपरवाही शो कर रहे हो, तो इसका मतलब ये है, याद रखो कि अल्लाह ताला तो हर अमल को खूब देखने वाला है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, फिर ईमान वालों से मुखातिब है अल्लाह ताला, आमिनू बिल्लाहि, ईमान ले आओ अल्लाह पर। अब ये क्या अजीब सी बात है, ईमान वालों से मुखातिब भी हैं, फिर भी कह रहे हैं अल्लाह ताला ईमान ले आओ अल्लाह पर। यहाँ पर है शऊरी तौर पर ईमान लाना, सिर्फ कलमा नहीं कहना मुंह से कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, वो कलमा जिंदगी के अंदर दिखना, वरसूलिही, और उसके रसूल पर, वल किताबिल्लज़ी नज़्ज़ला अला रसूलिही, और उस किताब पर जो उसने नाजिल की अपने रसूल पर, वल किताबिल्लज़ी अनज़ला मिन क़ब्ल, और वो किताब जो उसने नाजिल की इससे पहले। यानी ईमान के लिए शर्त है कि आप ईमान अल्लाह के ऊपर भी हो, रसूल के ऊपर भी हो, जो अभी किताब चल रही है कुरान उसके ऊपर भी हो, और पिछली किताबों पर भी हो। और हम जब पिछली किताबों पर ईमान लाते हैं तो अल्टीमेटली हम फिर अंबिया के ऊपर भी ईमान ला रहे होते हैं। तो इसमें क्या कह रहे हैं अल्लाह ताला, शऊरी तौर पर लाओ, यानी सिर्फ जबानी कलामी बातें मत करो, जिंदगी से तुम्हारे ईमान, किताब पर ईमान ये सब शो हो रहा हो। वमन यकफुर बिल्लाही, और जो कोई कुफ्र करेगा अल्लाह का, कुफ्र करे अल्लाह का, व मलाइकतिही, और उसके फरिश्तों का, फरिश्तों पर भी ईमान लाने में शर्त है, ईमान जब तक कबूल नहीं होगा जब तक हम फरिश्तों पर भी ईमान नहीं लाएंगे, व कुतुबिही, और उसकी किताबों का, व रुसुलिही, और उसके रसूलों का, वल यौमिल आखिर, और आखिरी दिन का। अब आप देखें कि वो सीधे तौर पर हर उस चीज का इनकार कर रहा है जो अल्लाह ताला ने कहा है, जो उसकी ईमान के लिए शर्त वाले हिस्से में शामिल है। ईमान जब तक इंसान का काबिल कबूल नहीं है, जब तक वो अल्लाह के ऊपर नहीं लाए, जब तक काबिल कबूल नहीं है, जब तक वो फरिश्तों के ऊपर, किताबों के ऊपर, और उसके रसूलों के ऊपर, और क़यामत के दिन के ऊपर ईमान नहीं लाए। इनमें से एक चीज का भी कोई इंसान इनकार करेगा तो इसका मतलब ये है कि वो मोमिन नहीं है, वो मुसलमान नहीं है। हर चीज के ऊपर ईमान लाना शर्त है। अब वो क्या, जो कोई कुफ्र करेगा, हर चीज से कुफ्र करेगा, फक़द ज़ल्ल ज़लालन बईदा, बस तहकीक वो भटक गया, भटक जाना बहुत दूर का, तब तो वो खसारे में गया। इन्नल्लज़ीना आमनू, बेशक वो लोग जो ईमान लाए, सुम्मा कफरू, फिर उन्होंने कुफ्र किया, सुम्मा आमनू, फिर वो ईमान लाए, सुम्मा कफरू, फिर उन्होंने कुफ्र किया, सुम्मज़दादू कुफ्रन, फिर वो बढ़ गए कुफ्र में। अब ये इस आयत को पढ़ते हुए आपके ज़हन में एक ग्रुप ऑफ पीपल का आपको ज़हन में आ गया होगा कि किसके बारे में यहाँ पर ज़िक्र हो रहा है। बेशक यहाँ पर मुनाफिकीन का ही ज़िक्र है कि वो 2 बार ईमान लाए, लेकिन 3 बार उनका कुफ्र, और एंड किस पे हुआ, कुफ्र पर ही हुआ। लम यकुनिल्लाहु
نہیں ہے اللہ لیغفر لہم کہ وہ بخش دیں انہیں، ولا لیہدیہم سبیلا اور نہ کہ وہ ہدایت دیں انہیں راستے کی۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ منافقین کی طرف اشارہ دے رہے ہیں کہ وہ ایمان لاتے ہیں پھر انکار کرتے ہیں، پھر ایمان لاتے ہیں پھر انکار کرتے ہیں، پھر ان ہینڈ کس پہ کرتے ہیں؟ وہ کفر کی حالت میں ہی کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے؟ پھر ان کو کفر میں ہی زیادہ کر دیتا ہے، پھر نہ تو ان کو اللہ کے اوپر کوئی حجت نہیں باقی رہتی ہے کہ وہ ان کو بخش دے، ان کو سیدھے راستے پر لے کر آئے، کیونکہ اللہ نے ان کو چوائس دی، آپشنز دیے کہ ان کو بار بار لے کر بھی آیا کھینچ کے ہدایت کی طرف، لیکن انہوں نے کفر پر ہی ترجیح کی۔ تو ان آیت کے اوپر اگر ہم اپنا جائزہ لیں گے تو نمبر 1 آیت پہ ہم یہی لیں گے کہ ہم کیا قوامین بالقسط میں شامل ہیں، کتنی زندگی، کون سی ایسے ہمارے زندگی کے پہلو ہیں جو ہم نے قوامین بالقسط کے ساتھ نہیں گزارے، یہ کہہ کے کہ مسئلے کے تحت ہم خاموش رہے ہیں، وہ سچویشن اور خراب ہو جاتی اور ہمیں awkward فیل ہوا ہے کہ اگر ہم حق بات بیان کریں گے تو بڑا عجیب سا لگے گا، یہ چیز کہہ کے اگر ہم نے اپنے آپ کو عذر دیا ہے تو پھر سوچ لیں کہ یہ تو وسوسہ تھا اللہ کے شیطان کی طرف سے۔ پھر دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ پھر سے اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں، ایک یہ آیت دینے کے بعد پھر سے اللہ تعالیٰ جوڑ رہے ہیں کہ ایمان لاؤ، شعوری طور پر لاؤ، جو جو کہا جا رہا ہے اس کو کر کے دکھاؤ۔ تیسری آیت میں پھر منافق کی صفت بتائی جا رہی ہے، اب یہ بھی اشارہ ہماری ہی طرف ہے، ہم واقعی مسلمان ہیں نا، یا پھر ہمارا بھی حال یہی ہے کہ کچھ اچھی اچھی نصیحتیں باتیں سن لیتے ہیں تو ہمارا ایمان کا لیول ہائی ہو جاتا ہے، پھر اپنے گھر کے کاموں میں مشغول ہو جاتے ہیں، اپنے دنیا میں مشغول ہو جاتے ہیں، تو پھر یہ گیا وہ گیا ایمان، پھر روزے اور نماز تک کی حد تک رہ جاتا ہے ایمان، اس کے علاوہ ہماری زندگی میں نہیں آیا ہو رہا ہے۔ تو یہ ساری آیت ہمارے سے ہی مخاطب ہو رہی ہیں۔ آگے ہے بشر المنافقین، ایک منٹ میں نے آگے زیادہ نہیں بڑھا دیا، بشر المنافقین بشارت دے دو منافقین کو۔ اب یہاں پر کس کو کہا جا رہا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ ان کو کیا کرو؟ بشارت دے دو، بِأَنَّ لَهُم بوجہ اس کے کہ بے شک ان کے لیے عذابًا علیما، عذاب ہے دردناک۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ ان کو بتا دو کہ تمہارے لیے دردناک عذاب تیار ہے۔ غزوہ بدر کے بعد جو تھی منافقت کا گروہ شو ہوا تھا، اس کے بعد شو ہوا تھا کہ ایک گروپ ایسا موجود ہے ہمارے درمیان جو منافق ہیں، بظاہری کہتے ہیں کہ وہ مسلمان ہیں حالانکہ وہ مسلمان نہیں ہیں، کیونکہ غزوہ بدر کے ہی موقع پہ یہ لوگ پیچھے ہٹے تھے تو وہیں سے شو ہوا تھا۔ الذین یتخذون الکافرین اولیاء، وہ جو بنا لیتے ہیں کافروں کو دوست۔ منافقین کون ہیں؟ جو کافروں کو دوست بنا لیتے ہیں، من دون المؤمنین، سوائے مومنوں کے، ان کے پاس آپشن ہے کہ مسلمانوں کو اپنا جگری دوست، اچھا یہاں دوست سے مراد وہی ہیں جن کو ہم اپنا ہمراز بناتے ہیں، جن سے ہمارا دل جڑا ہوتا ہے، دلی محبت جڑی ہوتی ہے۔ تو اگر وہ مسلمانوں کو چھوڑ کے کافروں کو بناتے ہیں، اور منافقین کیا تھا؟ منافقین مشرکوں کے سے بہت زیادہ مرعوب تھے، ان کے مال دولت اور شہرت دیکھ کر کے ان سے بہت زیادہ مرعوب ہوتے تھے، تو اس لیے ان سے دوستی کرنے میں انٹرسٹڈ ہوتے تھے۔ ایبتغون عندهم العزت، کیا وہ چاہتے ہیں پاس ان کی عزت؟ ہر انسان جب کسی بڑے اسٹیٹس والے کے ساتھ جڑتا ہے تو اس کی فرسٹ جو دل میں تمنا ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ جب میں اس انسان کے ساتھ چلوں گا تو میری کتنی عزت بڑھے گی۔ تو اللہ کیا کہہ رہے ہیں؟ فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا، تو بے شک عزت اللہ ہی کے لیے ہے ساری کی ساری۔ اللہ کہہ رہے ہیں خبردار رہو بندو، اگر تم یہ سوچ رہے ہو کسی انسان کی آڑ میں تمہیں عزت مل جائے گی تو بے فکر رہو، یہ تمنا ہی تمہیں ذلیل کرے گی، کیونکہ عزت کا مالک تو صرف اور صرف اللہ ہے، اور عزت پھیلانے والا، محبت ڈالنے والا صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے، کیونکہ جس انسان کو اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے تو پھر وہ فرشتوں سے کہتا ہے، اور فرشتے پھر دنیا والوں کے دل میں اس انسان کی محبت ڈالتے ہیں۔ تو اس کا مطلب کیا ہے؟ پھر ہمارا کام تو صرف نیک اعمال اور اللہ کو راضی کرنا ہے، ہمارا تو زندگی کا گول صرف اللہ کو راضی کرنا ہے، باقی بندے جو آپ کے لیے دعائیں کریں گے، محبت کریں گے، وہ تو پھر اللہ تعالیٰ ان کے دل میں ڈالے گا۔
وقد نزل علیکم فی الکتاب، حالانکہ تحقیق اس نے نازل کیا تم پر کتاب میں، ان کے اذا سمعتم، جب سنو تم آیات اللہ، اللہ کی آیات کو، یکفر بہا، کفر کیا جاتا ہے ان کا، ویستہزأ، اور مذاق اڑایا جاتا ہے بہا ان کا، فلا تقعدوا معہم، تو نہ تم بیٹھو ساتھ ان کے، حتی، یہاں تک کہ یخوضوا، مشغول ہو جائیں، فی حدیث غیری، کسی بات میں علاوہ اس کے۔ اچھا یہاں پر کیا کرائٹیریا دیا جا رہا ہے؟ یہاں پر یہ دیا جا رہا ہے کہ آپ کسی مجلس میں بیٹھے ہیں، وہاں پر دو طرح سے کام ہو رہے ہیں، یا تو اللہ کی آیات کا صریح طور پر مذاق انکار کیا جا رہا ہے، سود کوئی حرام نہیں ہوتا ہے، لون جائز ہے، ایسا کوئی بات نہیں ہے، فتویٰ مل جاتے ہیں اور جائز چیز ہے، کوئی حرام چیز نہیں، یہ کیا ہے؟ صریح طور پر اللہ کی آیات کا انکار ہو رہا ہے، کیونکہ ہم نے پیچھے ہی آیت میں پڑھ کر آئے ہیں کہ جو سود ہے لینا، اس کا مطلب ہے کہ آپ نے اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کی بغاوت جو ہے چھیڑ دی ہے، آغاز کر دیا ہے، آپ کے اپوزٹ میں اللہ اور اس کا رسول کھڑا ہے، تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ آیات کا انکار ہو رہا ہے کہ اگر ایسی ہم مجلس میں بیٹھے ہیں جس میں اللہ کی آیات کا انکار ہو رہا ہے، غیبت کا انکار ہو رہا ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہوتا، ہم تو اس انسان کے اندر وہ بتا رہے ہیں جو اس کے اندر ہے، اگر آپ کسی انسان کو ٹوکتے ہیں نا، بتا رہے ہوتے تو وہ کہتا نہیں ہم کچھ اور تھوڑی نہ کہہ رہے ہیں، ہم تو وہی بات بیان کر رہے ہیں جو اس کے اندر موجود ہے، ہم نے دیکھی ہے، ہم نے سنی ہے، اس کے اندر یہ چیز، یہ خرابیاں ہیں، تو اللہ کی بندیوں وہی چیز تو غیبت ہے، اگر تم نے اس کے علاوہ بات لگا کر کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب وہ تو بہتان ہے، اس کا تو پھر سزا غیبت سے بھی بڑی ہے، پھر تو وہ تو اور خطرناک گناہ کر دیا، وہ تو بہتان والا کام ہو گیا۔ تو اگر ان آیات کا انکار ہو رہا ہے یا پھر مذاق اڑایا جا رہا ہے دین کا، کہ یہ نہیں ہوتا، اللہ کی کوئی بات لی جا رہی ہے پھر اس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، تو ایسی مجلس میں کیا کرو؟ مت بیٹھو۔ کب تک مت بیٹھو؟ جب تک کہ یہ والی گپ شپیں لگ رہی ہوں۔ یہاں پر تعالیٰ نے بڑی اچھی حکمت بتا دی۔ اچھا اس میں یہی ہے کہ ایک تو پھر یہ بات آ جاتی ہے کہ جیسے کہ ہم نان مسلمس کے ساتھ ہی رہتے ہیں تو ہمارا تو پھر سروائیو کرنا بہت دشوار ہو جائے گا اگر ہم اس آیت پر ایز اٹ از عمل کریں گے کہ ان کے ساتھ بیٹھنا ہی نہیں ہے، کچھ سننا ہی نہیں ہے، تو بہت دشوار ہو جائے گا۔ تو اس میں یہ ہے کہ جب آپ دلی دوستی بنا رہے ہیں، ایک تو یہ ہے کیجولی آپ نے بیٹھنا، آپ کہیں گئے تو آپ کو مل گئے، شاپ کیپر نان مسلمس ہیں، پارک جا رہے ہیں تو نان مسلم ہے، وہ تو آپ کو سراؤنڈنگ میں سب مل رہے ہیں، تو آپ کی کوئی ان سے دین کے معاملے میں بات بھی نہیں ہو رہی ہے، وہ تو آپ صرف ایز اٹ بس مل رہے ہیں، جسٹ آ رہے ہیں، وہاں پر کوئی ایسی بات چیت نہیں ہو رہی۔ لیکن یہ بات چیت، یہ جو کنڈیشن آتی ہے، یہ آتی ہے دوستی والی کنڈیشن، کہ دلی محبت نہیں کرو، دل نہیں لگانا ہے تم نے ان سے، کیونکہ جس طرح جیسے جیسے کسی نان مسلم کے ساتھ دوستی گہری ہوتی جاتی ہے تو پھر دین کے اندر کلیش بھی پیدا ہوتا جاتا ہے، پھر دین کے اوپر بھی بحث مباحث شروع ہونے لگ جاتے ہیں، کیونکہ پھر وہ جاننا چاہتا ہے، ہم بھی جانتے ہیں، وہ جانتا ہے، پھر اس میں بحث مباحث شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اس لیے کیا کہنا تعالیٰ، یتخذون الکافرین اولیاء، ایسے لوگوں کو دوست نہیں بنانا ہے۔ یہ کس کی صفت ہے؟ یہ ویسے بھی منافقین کی صفت ہے کہ کافروں سے اتنی دلی محبت کرنا۔ اچھا یہاں پر دو کیٹیگری کے لوگ کے بارے میں ہیں، ایک تو وہ ہیں جو ہٹ درمی کرتے ہیں، یعنی صریح طور پر اللہ کا انکار کرنے والے ہیں کہ شراب کہاں حرام ہوتی ہے، ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے، اور یہ تو دوائی ہے، اور یہ تو یہ ہے۔ دوسرے وہ لوگ ہیں جن کے پاس دلائل موجود نہیں ہوتے ہیں۔ آپ غور کریے گا، مذاق جو دین کا اڑاتے ہیں نا، وہ وہی لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس دلائل نہیں ہوتے ہیں۔ تو وہ کیا کرتے ہیں، ان کو دوسرے کی، جب آپ کسی سے کوئی بات کر رہے ہوتے ہیں اور جو سامنے والا مذاق اڑاتا ہے تو وہ مذاق اس لیے اڑاتا ہے کہ تاکہ آپ کی بات کی اہمیت جو ہے، وزن جو ہے وہ ہلکا ہو جائے، کیونکہ اس کے پاس تو کوئی دلائل کے ساتھ آپ کو انکار کرنے کی کوئی وجہ ہے نہیں، تو اس لیے وہ مذاق اڑا کے آپ کی بات کا وزن جو ہے ہلکا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو یہ کس کی صفت ہے؟ یہ منافقین کی صفت ہے، مذاق اڑانا۔ تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں پھر؟ ایسے لوگوں کے ساتھ ہم نے پھر بیٹھنا نہیں ہے، انکم اذا مثلہم، اگر تم ایسے بیٹھ گئے تو بے شک تم ان جیسے ہی ہوگے، کیونکہ انسان اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے کہ اگر تم ایسی مجلس کے ساتھ اٹھو گے، بیٹھو گے جہاں پر اللہ کی آیات کو نشانہ بنایا جا رہا ہے اور لوگوں میں وہ چیز معلوم بھی ہو جاتی ہے، جب تم بھی وہاں سے اٹھو گے تو تم بھی پھر
اسی ٹیگ کے ساتھ مشہور ہوں گے کہ یہ بھی اسی گروپ کا حصہ ہے، اسی گروپ میں شامل ہے، تو ایسے لوگوں کے ساتھ پھر بیٹھنا بھی نہیں ہے۔ ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیعا، بے شک اللہ جمع کرنے والا ہے منافقوں کو اور کافروں کو جہنم میں سب کے سب کو، تو ان کا تو انجام جو ہے ہونا ہی جہنم والا ہے، تو کیا ہم ان کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں؟ الذین یتربصون بکم، وہ لوگ انتظار کر رہے ہیں تمہارے بارے میں۔ اب یہاں پر منافقین کی طرف ہی بات چل رہی ہے اور انہیں کی طرف اشارہ ہے کہ وہ کیا کر رہے ہیں، انتظار کر رہے ہوتے ہیں مسلمانوں کے بارے میں۔ کیا انتظار کر رہے ہوتے ہیں؟ فَإِن كَانَ لَكُمْ فَتْحٌ مِّنَ اللَّهِ، پھر اگر ہو تمہارے لیے کوئی فتح اللہ کی طرف سے، قالوا، وہ کہتے ہیں، أَلَمْ نَكُن مَعَكُمْ، کیا نہیں تھے ہم ساتھ تمہارے؟ یعنی اب کیا کرتے ہیں، ان کا کیا رویہ ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ پتہ چل جائے کہ یا تو مسلمان جو ہے ہار گئے ہیں اور کافروں کا ان کے اوپر غلبہ آ گیا ہے، ان کی تمنا یہی ہوتی ہے۔ لیکن جب مسلمان اگر فتح لے کر آ جاتے ہیں، جیت کر آ جاتے ہیں، تو پھر جلدی سے آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، ہم بھی تو مسلمان ہیں نا، ہم بھی تو تمہارے ساتھ ہی ہیں، مسلمان ہیں ہم، تو ہمیں بھی پھر مال غنیمت میں سے نہ حصہ ملنا چاہیے، پھر اپنا حصہ مانگنے آ جاتے ہیں۔ وَإِن كَانَ لِلْكَافِرِينَ نَصِيبٌ، اور اگر ہو کافروں کے لیے کوئی حصہ، یعنی اگر کافر جو ہے غلبہ پا گئے، وہ جیت جائیں، تو کیا کہیں گے ان سے، قالوا الم نستحفظ، کیا نہیں ہم غالب آنے والے لگے تھے، وہ کہتے ہیں کیا نہیں ہم غالب آنے لگے تھے علیکم تم پر، وَنَمْنَعْكُمْ، اور ہم بچا رہے تھے تمہیں من المؤمنین، مومنوں سے۔ ان سے کیا کہتے ہیں پھر کہ دیکھو ہم ساتھ میں آئے تھے، تم جیتے اس لیے کیونکہ ہم تم پر غلبہ نہیں پا لیتے، ہم بالکل غلبہ پا لیتے، لیکن ہم یہ کر رہے تھے کہ تمہیں ہم سیو کرنے کی کوشش کر رہے تھے، نہیں تو ہم تمہیں بھی ختم کر سکتے تھے۔ فاللہ یحکم بینکم یوم القیامہ، بس اللہ فیصلہ کرے گا درمیان تمہارے قیامت کے دن۔ وَلَن يَجْعَلَ اللَّهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَبِيلًا، اور ہرگز نہیں بنائے گا اللہ کافروں کے لیے مومنوں پر کوئی راستہ، یعنی کتنی ہی یہ کوشش کر لیں، کبھی مسلمانوں کی محفل میں گھسنے کی، کبھی کافروں کی محفل میں گھسنے کی، یہ چاہتے ہیں سب خوش رہیں، سب راضی رہیں، تو اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے اوپر تو کبھی بھی کوئی راستہ مومنوں کافروں کو نہیں دے گا، اور اللہ ہی پھر ان کے حق میں بھی فیصلہ کرے گا۔ تو یہاں پر ہمیں ایک کرائٹیریا مل رہا ہے، کرائٹیریا میں منافقین کا یہ نقشہ کھینچا گیا ہے ان ساری آیات میں، اور سب سے جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہی ہے کہ نان مسلم سے دلی محبت نہیں کرنی ہے، دوستی کرنی ہے، لیکن دلی تعلقی والی دوستی نہیں ہونی چاہیے کہ جس سے کہ بات آگے بڑھے، پھر دین کے معاملے میں جو ہے شک پیدا ہو۔ اچھا ہوتا یہ ہے کہ ان کا تو اللہ جو ہے، ان کے تو جو بھگوان ہے وہ تو مٹی کے پتلے ہیں، اگر ہم ان کو برا بھلا کہتے بھی ہیں تو ان پہ کوئی اثر نہیں پڑتا، لیکن جب وہ نعوذ باللہ ہمارے اللہ کے بارے میں کچھ کہیں گے تو پھر وہ بات جو ہے اللہ کے گراں گزرے گی، پھر وہ عذاب کی شکل لے گی، تو اس لیے منع کرا جاتا ہے کہ ان سے مت بحث لگا، مت بحث کرو، منہ مت لگاؤ، کیونکہ تمہارا تو اللہ حق ہے نا، سچا ہے اور ہے، تو اس کو تو سب پھر یہ بات لگے گی، محسوس ہوگی۔ اور پھر آگے کیا کہا جا رہا ہے، ان کی ایک حالت بتائی جا رہی ہے کہ تم بھی راضی رہو، ہم بھی راضی رہیں، بھائی سب راضی رہو۔ ایسے بھی لوگ جو ہیں گروپ مسلمانوں کا موجود ہے کہ بھائی دنیا بھی تو دیکھنی ہے نا، بس اللہ ہی اللہ کرتے رہیں، قبر میں جا کے بیٹھ جائیں کیا، بس تسبیح لیتے رہیں، سب ایسے ہی ختم کر دیں اپنی جوانی، کچھ نہیں کریں، اور یہ تو بڑھاپے کے کرنے کے کام ہوتے ہیں، عبادت یہ سارے بڑھاپے میں کرو نا، ابھی کیوں کرتے ہو؟ یہ سارے جملے جو ہیں ہم اپنے سراؤنڈنگ میں ہم سنتے ہیں کہ مطلب اللہ بھی راضی رہے، بھائی نماز روزہ کر تو رہے ہیں، اس سے زیادہ کیا کریں؟ آج کل کے دور میں اس سے زیادہ کرنا ہے بھی دشوار، آج کل کے دور میں نہیں ہو سکتی یہ چیز، ٹھیک ہے؟ یہ سارے جملے جو ہوتے ہیں عام ہیں اور یہ بڑے آرام سے ملنے کو سننے کو ملتے ہیں، اگر آپ کرنا شروع کریں کسی چیز کے اوپر کام تو پھر یہ جملے بڑے آسانی کے ساتھ سننے کو مل جاتے ہیں کہ آج کل کے دور میں یہ چیز اپلیکیبل ہی نہیں ہے۔ تو وہ چاہتے ہیں کہ اللہ بھی راضی رہے نماز روزے کے ذریعے، بس اتنے میں راضی ہو جائے اللہ تعالیٰ، اور دنیا والے بھی راضی رہیں، ہم سے کوئی ناراض بھی نہیں ہو، ہم ہائی لائٹ ہی نہیں ہو دین کے معاملے میں کہ ہم ہائی لائٹ ہو جائیں کہ بھائی یہ تو بہت دین پر عمل کرنے والے لوگ ہیں تو ان سے بچا جائے، تو ایسا بھی نہیں ہو، سب راضی رہیں۔ پھر آگے ان المنافقین، بے شک منافقین، یخادعون اللہ، وہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو، وہو خادعهم، حالانکہ وہ دھوکے دینے والا ہے انہیں، وہ کیا سمجھتے ہیں کہ اس عمل کے ذریعے وہ اللہ تعالیٰ کو دھوکے میں رکھیں گے، اور لیکن اللہ کیا کہہ رہا ہے، اللہ تو کہہ رہا ہے کہ میں ان کو دھوکہ دے رہا ہوں، وہ کیا مجھے دے رہے ہیں دھوکہ، اللہ کس طرح دے رہا ہے، ان کو مہلت دے کے، ان کو چھوٹ دے کے،
जब इंसान एक तो इंसान का नज़रिया ये होता है कि कोई इंसान कोई काम कर रहा है और फिर उसने गलती कर दी, लेकिन गलती करने के बाद भी ना उसकी आगे सफलता ही उसे मिली, यानी वो कामयाब ही हो गया। तो वो कहता है रिटाई के साथ कि इसका मतलब मैं गलत नहीं था। ज़मीर अंदर से कहता है नहीं, नहीं तुम अभी ज़ुल्म करके आए हो किसी के ऊपर ना, तो तुम्हारे ऊपर तो बड़ी बुरी मार पड़ेगी अभी अल्लाह की। लेकिन अल्लाह की मार पड़ने की बजाय मोहलत मिल गई। उसको मारनी पड़ी लेकिन आगे उसकी थपथपी हो गई कि नहीं तुमने बहुत अच्छा काम किया। तो वो क्या कहता है नहीं, नहीं मैंने बिल्कुल ठीक काम किया और अगर मार पड़नी होती तो मुझे चोट लग गई होती, कुछ हो जाता, मार पड़ गई होती अगर मैं गलत होता। एक इंसान का क्या होता है नज़रिया कि जैसे ही वो कोई काम कर रहा है, तो उसका अगर तवे से हाथ हल्का-सा भी लगता है, तो वो क्या सोचता है कि अच्छा मैंने वो जो काम किया था ना, तो इस वज़ह से ना मुझे ये सज़ा मिली है अल्लाह ताला की तरफ से। तो वो तौबा की तरफ जाता है। वो हल्की-सी भी खता को, हल्की-सी भी चोट को अपने अमल की वज़ह से सोचता है कि मेरे अमल की वज़ह से ही मुझे जो है सामना करना पड़ रहा है, यानी मेरे ही अमल में कोई कमी थी। तो वो क्या करता है फ़ौरन अपने आप को दुरुस्त करने की कोशिश करता है। तो इनका भी क्या रवैया था क्योंकि अल्लाह ताला इनको ढील देते जा रहे थे। ये मुनाफ़िक़त दिखा रहे थे कि काफ़िरों को भी राज़ी रखने की कोशिश कर रहे थे, मुसलमानों को भी राज़ी रखने की कोशिश कर रहे थे। मुनाफ़िक 5 टाइम की नमाज़ पढ़ते थे, छोड़ते नहीं थे नमाज़। हालाँकि नमाज़ इनको लगती गिरान थी लेकिन ये 5 टाइम की नमाज़ पढ़ते थे। तो सोचा ये मुसलमानों को भी खुश करना चाहते थे और मुशरिकीन को भी खुश करना चाहते थे। तो ये वाला जो अमल था क्योंकि अल्लाह इनको पकड़ नहीं रहा था, अल्लाह इनको ज़लील नहीं कर रहा था, रुसवा नहीं कर रहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कोई इनको रुसवा नहीं किया। तो ये समझ रहे थे कि इसका मतलब हम बिल्कुल हक हैं, हम बिल्कुल ठीक हैं। तो अल्लाह ताला क्या कर रहा है इनको ढील रहा है। अच्छा फिर आगे इनकी सिफ़त बता रहा है व इज़ा क़ामू इलस्सलाती और जब वो खड़े होते हैं तरफ नमाज़ के क़ामू कुसाला वो खड़े होते हैं इंतहाई सुस्ती के साथ और क्या कर क्यों पढ़ रहे हैं नमाज़ युराऊन अन्नास वो दिखावा करते हैं लोगों को। वला यज़कुरून अल्लाह और नमाज़ में और नहीं वो याद करते अल्लाह को इल्ला क़लीला मगर बहुत थोड़ा। यानी जे एक तो सुस्ती के मारे आते हैं, ये नमाज़ जो है बहुत डिले करके पढ़ते हैं। सूरज बिल्कुल ही जब डूबने वाला होता है असर के वक़्त पे मग़रिब मिलने ही वाली होती है, तभी असर की नमाज़ पढ़ते हैं। फ़जर का टाइम जब जाने वाला होता है, तब ये फ़जर अदा करते हैं। तो ये सारी नमाज़ों के वक़्त जो है, बिल्कुल जब वो जाने वाले होते हैं टाइम और नमाज़ नहीं पढ़ना होती है उस टाइम पे, ये उस टाइम पर जाके नमाज़ पढ़ते हैं। और किस तरह पढ़ते हैं? बिल्कुल सुस्ती के साथ, बोझिल कदमों के साथ कि लो ये काम भी करना ही है ना, लाओ कर लो। फिर इनका ध्यान किधर होता है? दुनिया की तरफ ध्यान होता है, अल्लाह के ज़िक्र में ध्यान नहीं होता है, सारे दिमाग जो होता है दुनिया की तरफ लगा होता है और नमाज़ें क्यों पढ़ रहे हैं ये? लोगों को दिखावे के लिए नमाज़ पढ़ाई। कोई देख रहा है, तो इन्होंने लंबी-लंबी रकातें जो है पढ़ना शुरू कर दी। कोई नहीं देख रहा है, तो बस जल्दी-जल्दी टकरे मार दी। तो सब सारा काम क्या हो रहा है? शो ऑफ वाला ही काम हो रहा है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला उनके ज़रिए हमारे ऊपर नक्शा खींच रहे हैं, हमें अल्लाह ताला उनके ज़रिए झंझोड़ रहे हैं, हमें पकड़-पकड़ के कि हम जायज़ा ले लें। क्योंकि हम सहाबाए कराम का ये अमल था, वो बहुत घबराते थे कि हम मुनाफ़िक तो नहीं, वो अपने आप को मुनाफ़िक कहते थे, मुनाफ़िक तो नहीं, हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी मजलिस में बैठे हैं तो हमारा दिल ऐसा हो जाता है, बस अल्लाह के रौब से भर जाता है। जैसे हम अपने घर में जाते हैं बच्चों में और बीवी-बच्चों में हम लगते हैं हँसी-मज़ाक करते हैं तो हमारा दिल ना वो वाला ईमान नहीं रहता, वो तक़वा नहीं रहता जो आपके साथ बैठ कर रहता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ये नेचुरल है, क्योंकि तुम मेरे साथ में बैठ रहे हो, ज़ाहिर-सी बात है नबी हैं, फरिश्ते की मजलिस है, तो ऑब्वियस है जो ईमान का लेवल हाई होगा और घर में तुम वहाँ पे खुश रहो, ये थोड़ी ना कहा है कि परेशान ही रहो, बस डरते ही रहो, उनके साथ भी मशगूल हो, लेकिन फिर भी वो एक-दूसरे से गवाहियाँ लेते थे। कहीं मैं तो मुनाफ़िक तो नहीं लग रहा तुम्हें, मैं मुनाफ़िक तो नहीं हो गया, मैं मुनाफ़िक तो नहीं हो गया, जाके पूछ के आता हूँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं मुनाफ़िक तो नहीं हूँ। कहीं मेरा लिस्ट तो नहीं है, जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ मुनाफ़िकीन के नाम बता दिए गए थे और एक सहाबी को बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डिस्कस किया था उनके नाम। और उन सहाबी में हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर नहीं थे। लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले गए थे दुनिया से रुखसत हो गए थे और हज़रत उमर की जब खिलाफत आई थी, हज़रत अबू बकर के बाद, तो वो सहाबी मौजूद थे, तो उनसे आके पूछा मुझे बताओ आप, उन्होंने कहा नहीं मैं नहीं बताऊँगा, ये तो राज़ है। उन्होंने कहा अच्छा ये इतना बता दो कि मेरा तो नाम नहीं ना उस लिस्ट में। मतलब आप देखें कितने फ़िक्रमंद हैं, हालाँकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोस्त हैं, बेस्ट फ्रेंड हैं, क़यामत के दिन भी इकट्ठे उठेंगे उनके साथ और सब कुछ है और डबल-डबल रिश्ता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो ससुर भी थे। मतलब इतना ज़्यादा मोहब्बत, इतनी ज़्यादा, फिर भी उनको क्या ख़ौफ़ हो रहा है
कि बता दो बस ना मुझे कि उस अच्छा तुम मुझे लिस्ट नहीं बता रहा हो ना तो नहीं बताओ, लेकिन ना ये बता दो उस लिस्ट में मेरा तो नाम नहीं है ना शामिल, मतलब इतनी फ़िक्र थी। तो हमारा क्या हाल है? हमें किसने सर्टिफ़िकेट दे दिया है और हम कौन से नबी के दोस्त बने बैठे हैं? मतलब हमारा क्या हाल है? हमें फ़िक्र नहीं होती है कि कहीं हम तो मुनाफ़िक नहीं हैं, जो सिफ़तें अभी तक हम पढ़ते आ रहे हैं कुरान पाक के अंदर, तो कहीं उसमें से कोई भी सिफ़त जो है हमारे अंदर तो मौजूद नहीं है। और अगर हमारे अंदर मौजूद है, अगर हम सच बोल भी लें हमारे मौजूद है, तो उसका इलाज हम किस तरह कर रहे हैं फिर? हाँ, हाँ, ये सिफ़त है तो ये करके हम कर रहे हैं या फिर नहीं, नहीं इस तरह की थोड़ी ना है जो ये वाली अल्लाह ताला जो कुरान में बता रहा है ये वाली सिफ़त थोड़ी ना है मेरे अंदर। वो कभी-कभार मज़ाक में झूठ हो जाता है, वैसे थोड़ी ना झूठ बोलती हूँ। अब भाई मजबूरी हो गई, अब कोई बड़ा मुझे टोक ही दे, तो मैं सच थोड़ी ना जाके बता दूँगी कि हाँ, मैं वहाँ जा रही थी, हाँ, मैं ये कर लूँ। तो बहाना बनाने पड़ते हैं ना कभी-कभी, मसलहत के तहत बहाने बनाने पड़ते हैं। तो वो थोड़ा बहुत कभी झूठ चल जाता है। तो फिर ये चीज़ देखनी है ना कि कितनी फिर थोड़ी बहुत कितनी परसेंट मुनाफ़िकत है हमारे अंदर। तो फिर यहाँ पर अल्लाह ताला नमाज़ का क्राइटेरिया दे रहे हैं, तो इसमें हमने जायज़ा लेना है, कहीं हमारे तो कदम बोझल नहीं होते हैं ना नमाज़ पढ़ने के लिए और हमारा तो हाल ये नहीं है ना कि कोई हमें जब पता होता है, देख रहा है तो हमारी नमाज़ लंबी हो जाती है, रुकू-सुजूद तवील हो जाते हैं और हमारा तो ये हाल नहीं है ना कि अल्लाहू अकबर कहा और निकल गए मार्केट। अब पता नहीं नमाज़ में क्या पढ़ा, पहुँच गए जाने कहाँ, पहाड़ों में, वादियों में, जहाँ दिल में चाह रहा था घूमने का और सब सैर-वैर करके अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह करके नमाज़ हो गई पूरी। पता ही नहीं चला क्या पढ़ा, कितने बस रकातें भी पढ़ ली और क्योंकि अब बॉडी ट्रेन इतनी हो गई है कि अगर 3 से 4, 4 से 5 रकातें हो जाती हैं, तो फ़ौरन से अलार्म बजाती है, "अरे बहन जी, तुमने सलाम करना था, तुमने 5वीं रकात शुरू कर दी, चलो सजदाए सहू करो।" तो अलार्म बोल जाता है उसका बॉडी के अंदर से। हालाँकि कन्फर्म नहीं होता है कि अच्छा 5वीं पढ़ी है कि नहीं पढ़ी है, लेकिन वो ख़ैर बॉडी आदत हो चुका है माइंड को कि इन्होंने 4 रकात पे सलाम करनी है, तो वो 4 रकात के बाद जैसे ही 5वें पे खड़े होते हैं, तो वो अलार्म बजाना शुरू कर देता है। बहरहाल यहाँ हमने अपना जायज़ा लेना है, मुज़ब्ज़बीन बैन ज़ालिक मुतज़ब्ज़ब हैं दरमियान उसके। यानी ला इलाहा उलाई व ला इलाहा उलाई, ना तरफ उन लोगों के हैं और ना तरफ इन लोगों के हैं। ना तो मुकम्मल तौर पे मोमिन है, ना ही मुकम्मल तौर पे मुशरिक है। यानी ना तो इधर के हैं, ना तो उधर के हैं। अजीब-सी हालत है, अजीब-सी कैफ़ियत है उनकी। वमन युद्लिल्लाहु और जिसे भटका दे अल्लाह, फलन तजिद लहू सबीला, तो हरगिज़ नहीं आप पाएँगे उसके लिए कोई रास्ता। यानी ये तज़ब्ज़ुब की जो हालत है, ये मुसलमानों के दरमियान भी है। ना तो वो पूरे तौर पे अल्लाह वाले हैं, ना ही पूरे तौर पे दुनिया वाले हैं। तो क्या हैं फिर वो? कि कौन से मुसलमान हैं? उनका भी एक नया नाम मेरे ख़्याल में देना चाहिए कि ये मुज़ब्ज़ब वाले मुसलमान हैं। ना तो ये यूँ हैं, ना तो ये मुकम्मल तौर पे पूरे के पूरे इस्लाम में दाख़िल हो रहे हैं और ना ही इस्लाम का किसी हुक्म का इनकार कर रहे हैं, अमल में नहीं आ रहे हैं। पूरे शो नहीं कर रहे हैं, तो हालत जो है अजीब-सी है। तो यहाँ पर मुनाफ़िकीन की हालत के बारे में बताया जा रहा है कि ये अजीब-सी हालत है इनकी, बस इनकी कोई दीन और ईमान नहीं है, इनका कोई मज़हब नहीं है, इनका मज़हब सिर्फ़ और सिर्फ़ दुनिया है। इनका दीन और ईमान सिर्फ़ और सिर्फ़ दुनिया के मफ़ादात हैं, बस जिस तरह से जिन लोगों से बस दुनिया का फ़ायदा मिल जाए, ये उस रुख जो है चल पड़ते हैं। फिर वहाँ से फ़ायदा नहीं मिलेगा, तो ये दूसरी तरफ चल पड़ेंगे, बस इनका दीन ईमान भी जो है दुनिया ही है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए लोगो जो ईमान लाए हो, ला तत्तखिज़ुल काफ़िरीन औलिया ना तुम बनाओ काफ़िरों को दोस्त मिन दूनिल मुमिनीन सिवाय मोमिनों के। अतुरीदून अन तजअलू लिल्लाहि क्या तुम चाहते हो कि तुम बनाओ अल्लाह के लिए अलैकुम अपने खिलाफ सुल्तान मुबीना कोई दलील वाज़िह यानी इन लोगों को दोस्त बनाकर तुम अपने खिलाफ कोई चीज़ चाह रहे हो क्या? अपने खिलाफ कोई फ़ैसला चाह रहे हो? अच्छा यहाँ मुसलमानों से ही मुख़ातिब हो रहा है, यहाँ मुनाफ़िकीन से नहीं आ रहा है ज़िक्र। फिर यहाँ पर अल्लाह ताला मुसलमानों से ही मुख़ातिब हो रहे हैं कि तुम काफ़िरों को दोस्त नहीं बनाओ। दोस्त मतलब जिगरी दोस्त, जिनसे तुम्हारा दिल जुड़ रहा है। जिनको तो जो तुम्हारे हमनवा हैं, हमराज़ हैं, जिनसे तुम अपने मसले शेयर करते हो। दोस्त वही होता है ना जिससे हम राय-मशवरा कर रहे होते हैं। हमें उसके ऊपर एतमाद होता है, हमें उसकी राय के ऊपर भी एतमाद होता है। हम उससे अपनी बात कह के दिल हल्का कर रहे होते हैं। क्योंकि कुछ बातें ऐसी होती हैं जो हम अपने घरवालों से नहीं कहते, लेकिन हम अपने दोस्त के सामने वो बातें कह देते हैं। तो फिर ये चीज़ है कि आपने किसको दोस्त बनाया है? अगर काफ़िरों को दोस्त बना रहे हो तो फिर अल्लाह के
اللہ کے سامنے مت کھڑے ہو جانا ہے کہ میں نے تو یوں بنایا تھا، یوں بنایا تھا۔ پھر تم تو اللہ کے خلاف، تم تو پھر سوچ ہی رہے ہو کہ اللہ تمہارے کوئی خلاف معاملہ کرے قیامت کے دن۔ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، بے شک منافقین درجے میں ہوں گے سب سے نچلے آگ کے۔ وَلَن تَجِدَ لَهُمْ نَصِيرًا، اور ہرگز نہیں آپ پائیں گے ان کے لیے کوئی بھی مددگار۔ یعنی جیسے جنت کے ہم درجے جانتے ہیں کہ جنت کے بھی درجے ہیں، ایسی اس کے جہنم کے بھی درجے ہیں، 7 درجے ہیں، اور جو 7واں درجہ ہے سب سے نچلا درجہ ہے، اسفل من النار، سب سے نچلا درجہ، اور اس درجے میں منافقین جائیں گے۔ کیوں جائیں گے؟ کیونکہ نہ تو یہ لا الہ الا اللہ ہے ولا الہ الا اللہ، نہ تو یہ ادھر کی طرف ہے نہ ادھر کی طرف ہے، اس عمل کی وجہ سے جو ہے یہ جہنم کی سب سے نچلے گھڑے میں جائیں گے۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ ریمائنڈر دے رہے ہیں، تو جھنجھوڑ لو اپنے آپ کو، دیکھ لو اپنے آپ کو کہ منافقت کی تو کوئی صفت نہیں ہے نا موجود، ہلکی سی بھی، باریک سی بھی۔ الا الذین تابوا واصلحوا واعتصموا باللہ واخلصوا دینہم للہ، منافقت سے کیسے بچا جائے گا؟ مگر وہ جنہوں نے توبہ کی اور اصلاح کر لی اور مضبوطی سے تھام لیا اللہ کو اور خالص کر لیا اپنے دین کو۔ یہ 4 کام جب وہ کرے گا تو اس والی صفت سے جو ہے بچ جائے گا۔ کیا کام ہے؟ توبہ کرنا، اسے پتہ چل چکا ہے یہ صفت غلط تھی اس کے اندر، اس نے توبہ کر لی، پھر اصلاح کر لی، اس عمل کو بالکل چھوڑ دیا۔ توبہ کی شرائط میں بھی یہی آتا ہے کہ عمل کو ترک کر دینا، دوبارہ نہیں کرنا، وعدہ بھی کرنا اور نہیں کرنے کی کوشش بھی کرنا۔ اور پھر کیا کرا؟ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیا۔ اللہ کی رسی کون سی ہے؟ قرآن ہے اللہ کی رسی، اس کو مضبوطی سے تھام لیا اور اپنا معاملہ پھر لوگوں کے لیے نہیں کرنا۔ یراؤن الناس صفت تھی نا ان کی، اس کے بجائے وَأَخْلَصُوا دِينَهُمْ لِلَّهِ، دین کو صرف اور صرف اللہ کے خاطر عمل میں پیرا کرنا۔ فَأُولَئِكَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ، تو یہی لوگ ہیں ساتھ مومنوں کے۔ وَسَوْفَ يُؤْتِ اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ أَجْرًا عَظِيمًا، اور ان قریب دے گا اللہ مومنوں کو اجر بہت بڑا۔ تو جو یہ 4 کام کرے گا، یعنی یہ ہم 4 کام کریں گے، کیونکہ ہمیں بھی کوئی سرٹیفکیٹ نہیں ملا ہے نا کہ ہم منافقین میں سے نہیں ہیں۔ یہ کچھ صفت تو ہمارے اندر موجود ہوتی ہے نا جو ہمیں جھنجھوڑتی ہیں، اندر سے ضمیر کہتا ہے ہاں بھائی تمہارے اندر یہ صفت ہے جو آج آیت میں تم نے پڑھی ہے۔ تو ہم نے پھر کیا کرنا ہے؟ ہم نے یہ 4 کام کرنے ہیں۔ ایک تو توبہ کرنی ہے، دوسرا اس عمل کو نہیں کرنا ہے، اصلاح کرنی ہے، تیسرا قرآن میں جو جو کہا جا رہا ہے اس پر عمل کرنا ہے، چوتھا جو بھی کام کرنا ہے وہ لوگوں کے لیے نہیں، صرف اور صرف اللہ کے لیے کرنا ہے۔ اور جو انسان کام اللہ کے لیے کرتا ہے نا، تو پھر وہ لوگوں سے کسی بھی طرح کی تعریف کی، اپریسیشن کی امید نہیں رکھتا ہے۔ تو ایسے لوگ پھر کون ہوں گے؟ یہ مومن ہوں گے، اور مومنوں کو اللہ تعالیٰ بہت بڑا اجر دیں گے۔ ما یفعل اللہ بعذابکم، کیا کرے گا اللہ تمہیں عذاب دے کر؟ ان شکرتم وآمنتم، اگر تم شکر ادا کرو اور ایمان لے آؤ۔ اللہ کو نہیں پڑے گی وہ تمہیں عذاب دے، اللہ نہیں دے گا تمہیں عذاب اگر تم یہ 2 کام کرو گے۔ نمبر 1 شکر ادا کرو گے، نمبر 2 ایمان لاؤ گے۔ ایمان کا ہم نے پڑھا نا کس کس پر ایمان لانا ہے؟ ان سب چیزوں پر تم ایمان لا رہے ہو اور پھر تم شکر ادا کر رہے ہو تو تمہیں عذاب نہیں دے گا، اللہ کو نہیں پڑے کہ تمہیں وہ عذاب دے۔ وَكَانَ اللَّهُ شَاكِرًا عَلِيمًا، اور ہے اللہ قدردان، بہت علم والا۔ ان آیات میں اگر ہم دیکھیں تو پھر سے یہاں پر منافقین کا ہی آقا جو ہے کھینچا گیا ہے، انہی کے بارے میں بتایا گیا ہے، اور ان کے ذریعے کس کو اللہ تعالیٰ پن پوائنٹ کرتے ہیں؟ ہمیں کرتے ہیں۔ تو کیا منافقین تو ہمیں نہیں دکھ رہے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے والے، تو وہ موجود ہیں ہمارے اندر بھی، ان کی کچھ صفت ہیں تو اللہ تعالیٰ یوں ہی ان کے بارے میں بتاتے ہیں، چاہے یہود نصارہ کا ذکر ہو یا کسی کا بھی، کہ تاکہ تم اپنے اندر سے وہ قباحتیں جو ہیں باریکی سے نکال سکو۔ اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک طریقہ بھی بتا دیا کہ اگر تمہیں یہ صفت معلوم ہو بھی جائیں تو پھر تم یہ 4 کام کرو تو تم پھر مومنوں کے گروپ میں شامل ہو جاؤ گے، اور اس کے بعد تم شکر ادا کرتے رہو اور ایمان شعوری طور پر لاتے رہو گے تو تمہیں پھر ڈیفینیٹلی عذاب نہیں دے گا اللہ تعالیٰ۔ اللہ تعالیٰ بہت قدردان اور علم والا ہے۔ ٹھیک ہے، آگے ہم تلاوت دیکھ لیتے ہیں آیت نمبر 135 سے 147 تک کی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ أيها الذين آمنوا
بالقسط شهداء لله أنفسكم ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا
واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. آج کلاس یہیں پر تمام ہوتی ہے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.